दिलचस्प और ईमान अफरोज बयानात और दिलकश नात, खूबसूरत हमदे बारी ताला और मुनाजात और दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल JY नॉलेज को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। एक बादशाह था, बोलो कौन? उसने इरादा किया कि मुझे मस्जिद बनाना है, मस्जिद मदरसा सब साथ में बनाना है। और उसने ये भी ऐलान किया कोई चंदा नहीं, कोई कलेक्शन नहीं, क्योंकि उसको चंदे की क्या जरूरत है, वो खुद क्या है, बादशाह है, उसको चंदे की क्या जरूरत है। वो गरीब मिस्किन यतीम बेवा लाचार मजबूर, पूरी रियाया को संभालने वाला, पूरा बैतुल माल उसके पास, सारी हुकूमत उसके पास। उसने कहा कोई कलेक्शन नहीं, कोई चंदा नहीं, मैं बादशाह, अपने नाम से मैं अल्लाह का घर बनाऊंगा। देखो, मस्जिद बनाया तो अल्लाह का घर बनाया, मदरसा बनाया तो मुस्तफा का घर बनाया। कहा मैं दोनों बनाने वाला और कोई चंदा होने वाला। अच्छा, उस जमाने में एक 20 साल का जवान लड़का जो जंगलों में लकड़े काटे, बोलो क्या करे, जंगलों में लकड़े काटे, और जंगलों में लकड़े काटे, बेचारा गर्मी में बेचे। उसको पता चला कि बादशाह मस्जिद बनाने वाला है, अल्लाह का घर, मुस्तफा का घर। वो बहुत मुश्किल से अपॉइंटमेंट लिया, अब बादशाह के पास आया। अब बादशाह के पास आया, कहा बादशाह आप अल्लाह का घर बना रहे? बादशाह ने कहा कि आप मुस्तफा का घर बना रहे? बादशाह ने कहा। तो कहा मैं जंगल में लकड़े काटता हूँ, आज मैंने बेचा और 4 ईंट खरीदा। कितनी ईंट? ईंट समझते हो? 4 ईंट खरीदा और निकाला रुमाल में, बड़े रुमाल में 4 ईंट निकाला। कहा मैं चाहता हूँ आप जो अल्लाह का घर बनाते उसमें मेरी 4 ईंट लगा देना, उसमें मेरी 4 ईंट। बादशाह का तेवर बदल गया। बादशाह ने कहा बाहर बोर्ड नहीं लगा, हमने बाहर ऐलान करवाया, कोई चंदा नहीं, कोई कलेक्शन नहीं, किसी का कोई पैसा लेना नहीं, बादशाह हो, अकेला मुस्तफा का मकान बनाओ, अकेला अल्लाह का घर बनाओ, कोई मुझे नहीं चाहिए। उठाओ तुम्हारी ईंटें उठाओ। कहा बहुत हलाल की कमाई है, बहुत मेहनत से, 4 ईंटों में तुम्हारा क्या जाएगा? बादशाह ने कहा उठाओ, मैं तो यहाँ से धक्के मार के निकलवाऊंगा। उस बेचारे ने 4 ईंट ली, सुनना, लेकिन अकल वाले को अल्लाह कैसी अकल देता, कैसा। वो बाहर गया जहां सारी ईंटें रखी हुई थी। भाई मस्जिद तो बनी हुई थी, सारी ईंटें रखी हुई थी। उसने क्या किया, वो ईंटों के साथ अपने लकड़े भी रखा और सबको बराबर बांधा और अपने कंधे पर रखा और जानबूझकर वो ईंटों के सामने गिर गया। ईंटों के सामने गिर गया, जल्दी उसका रुमाल खोला, वो जो ईंटें थी वहां अपनी 4 ईंट रख दी और वापस रुमाल बांधा, लकड़े हाथ में लिए और निकल। तो सबने देखा कि भरी हुई कोठड़ी के साथ गिरा और भरी हुई कोठड़ी के साथ वापस चला गया और 4 ईंटें कहाँ रख दिया। हो गया, जमाना गुजर गया। वो बादशाह भी उसके बाद में एक अल्लाह का वली बना हुआ बादशाह ही था। एक दिन रात को ख्वाब में बादशाह रात को ख्वाब में देखता है कि ख्वाब में कोई उनको उठा रहा है और 2 शख्स इनको उठा के कहते चल जन्नत में चल। तो कहा अभी जन्नत में? कहा तूने अल्लाह का घर बनाया, अल्लाह ने जन्नत में तेरा महल बना दिया और पूरा महल अल्लाह ने चांदी का बनाया है। ये बादशाह इतना खुश है, वो 2 फरिश्ते होंगे या ख्वाब में जो भी होंगे, वो दरवाजा, चांदी का दरवाजा खोलते हैं और बादशाह को लेकर चलते और एक ही आवाज आती है, जो अल्लाह का घर जमीन में बनाता है, जो मुस्तफा का घर जमीन में बनाता है, अल्लाह जन्नत में उसका महल बनाता। ओ बादशाह देखा चला जन्नत तो खत्म ही ना होए। आखिर में वो ख्वाब में कहता है भाई बहुत चले। कहा था कि अभी तो बहुत आगे, चलते जाओ। इतना लंबा ख्वाब। एक जगह पे जाकर उसको कहा तेरी जन्नत यहाँ पर खत्म हो गई और ये जो इसके बाजू वाली जन्नत है वो सोने की और मोतियों की बनी हुई है, वो तेरी नहीं है, वो तेरी नहीं है, यहाँ तुम्हारी जन्नत खत्म हो गई। तो वो बादशाह ने ख्वाब में 2 को कहा कि वो मेरी जन्नत के साथ वो जन्नत और भी चमकती है, मेरी तो चांदी की है, वो सोने की है, वो जवाहरात की है, वो मोती की है, वो याकूत की है, वो जबरदस्त की है, उसके पत्थर कितने शानदार है। तो वो जन्नत किसकी है? वो जन्नत भी उसकी है जिसने मस्जिद बनाई है। कौन सी मस्जिद? का जो तूने बनाई। उसने कहा मैंने मस्जिद बनाई, उसमें तो कोई नहीं था, कलेक्शन नहीं था, चंदा नहीं था, मैंने अकेले ने मस्जिद बनाई और मस्जिद बनाने वाले को चांदी की जन्नत और जिसने कुछ नहीं किया उसको सोने की जन्नत। कहा ना, उसने भी मस्जिद बनाई
تو بادشاہ نے اردو کو کہا تم کو نہیں سمجھ میں آتا، جب میں اکیلا بنانے والا تو ان دونوں نے کہا یاد کر وہ 4 اینٹ لے کر آیا تھا، یاد کر۔ تو کہاں آیا تھا لیکن میں نے لیا نہیں تھا، کہا تو نے لیا نہیں تھا، اللہ نے پہنچا دیا تھا، ساری اینٹوں میں اس نے اینٹ رکھ دیا تھا، یہ اس کی جنت ہے، بولو یہ اس کی جنت ہے۔ بادشاہ کی آنکھ کھلی اور بادشاہ کو خواب میں بتایا تجھے پوچھنا ہو تو وہ مزدور کو بلا کے پوچھ لینا، لیکن ڈانٹنا واٹنا نہیں ورنہ یہ جنت بھی جائے گی، ورنہ یہ جنت بھی۔ اب یہ صبح میں بادشاہ اٹھا، پہلے تو سوچا کہ ڈانٹنے کا نہیں اس کو، میں بھلے بادشاہ ہوں، اسے پیار، اور بادشاہ نے بھائی بادشاہ دل میں سوچا یہیں پہ سودا کر لوں، دیکھو کیا ہوتا ہے۔ بلایا اس جوان کو، وہ 22 سال کا جوان آیا، آ کر بادشاہ نے کہا وہ 4 اینٹ کیا ہوا، سچی سچی داستان سنا۔ اس نے روتے روتے سنا دیا کہ وہ 4 اینٹ میری مسجد میں لگ گئی۔ بادشاہ تو سمجھ گیا، ڈانٹنے واٹنے کا تو ہے نہیں۔ بادشاہ نے اتنے پیار سے کہا وہ جو 4 اینٹ تو نے رکھی نا، تو بتا آج میں وہ 4 اینٹ خریدنا چاہتا ہوں، تو قیمت بتا میں تجھے قیمت دے دوں گا۔ اس نے کہا نہیں میں کوئی قیمت نہیں بتاتا، میں نے تو وہ 4 اینٹیں رکھ دی بات ختم ہو گئی۔ بادشاہ نے کہا 1000 دینار دوں گا۔ کتنا دینار یعنی سونے کا ٹکڑا، 1000 سونے کے ٹکڑے دوں گا، بس اتنا لکھ کر دے دے کہ وہ 4 اینٹ تو نے میرے کو دے دی اور 1000 دینار تو نے لے لیا۔ تو وہ کیا کہہ رہا، بہت سستا ہے، اتنا تم 4 اینٹ میں نے دیا صرف 1000 دینار۔ تو بادشاہ کہنے لگا اینٹیں دیا تھا، کوئی سونے کے ٹکڑے تھوڑی دیا تھا، 4 اینٹ دیا تھا میں 1000۔ تو بادشاہ نے کہا چل نہ تیری نہ میری 2000 دینار لے کے جا، لیکن یہ لکھ کے دے کہ وہ 4 اینٹ تو نے میرے نام پہ کر دی۔ اس نے کہا 2000 میں نہیں ہوئے، ایسا سستی باتیں مت کرو، اتنے بڑے بادشاہ ہو کے 2000 کی باتیں کرتے۔ بات بڑھتے بڑھتے چلی گئی 5000 دینار۔ اس نے کہا نا 5000۔ تو بادشاہ نے آخر میں کہا دیکھ اب آخری بات کر رہا ہوں، غصہ دبا کے رکھا، بہت اپنا غصہ دبا کے، آخری بات 10,000 دینار، 4 اینٹ 10,000 دینار، اور جا تیرے کو زمین بھی دیتا 10,000 دینار بھی دیتا، لیکن لکھ کر دے دے کہ وہ 4 اینٹ میں نے۔ وہ جوان کیا کہتا نہ اس میں نہیں ہوئے۔ اب بادشاہ کا دماغ گیا، کہا تجھے شرم نہیں آتی، تو سودا کرتا ہے میرے ساتھ میں 10,000 دینار؟ تو کہا بادشاہ جو خواب تو نے دیکھا ہے وہ خواب میں نے بھی دیکھا ہے، جو خواب تو نے دیکھا اور تو نے تو آج رات دیکھا، میں نے تو جس دن وہ 4 اینٹ لگایا اس رات سے روزانہ میں خواب میں میری جنت کو دیکھتا، میں سب کا سودا کروں گا مگر جنت کا سودا نہیں کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ روتا ہوا جوان چلا گیا۔ آج میں بھی چاہتا ہوں میرے پیاروں آپ یہاں آئیں گے، مجھ سے ملاقات کریں گے، آپ کو جو بھی جامعہ عمر بن خطاب میں دینا ہے وہ میرے ہاتھ میں دو گے، اس کو میں ہاتھ میں جمع کروں گا، پھر رومال میں رکھوں گا، آپ سے میری ملاقات، کیونکہ ابھی میں نے کسی سے ملاقات، کل سالار جنگ میں بھی میں نے ملاقات نہیں کی کسی سے، اور میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں وہاں ملاقات نہیں کروں گا لیکن گنگا پور میں ملاقات کروں گا، لیکن میرے پیاروں خالی ہاتھ ملاقات نہیں کروں گا۔ ایک 4 اینٹ پر اگر اللہ سونے کی اور جواہرات کی جنت دے سکتا ہے، آج بھی وہی مصطفیٰ کا مکان ہے، آج بھی وہی اللہ کا مکان ہے۔ آپ جتنا ہوگا تعاون کرو گے، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے، جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، ماشاءاللہ، اور آپ کا دینا شروع کریں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تبارک و تعالی جزائے خیر عطا فرمائے، دینے والوں کو اللہ